अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 106 एपिसोड नंबर 106 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, हम और आप सच्ची हिकायात के छठे बाब से अहले बैत अतहार के ताल्लुक से हिकायात समात कर रहे हैं। हिकायत नंबर 293, 1.5 लाख। हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला की तरफ से हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला का वजीफा 1 लाख सालाना मुकर्रर था। 1 साल वजीफा पहुंचने में ताखीर हो गई। इस वजह से हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला को सख्त तंगी दरपेश हुई। आपने चाहा हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला को इसकी शिकायत करें। लिखने का इरादा फरमाया, दवात मंगाई मगर कुछ सोचकर ठहर गए। ख्वाब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ हुए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, ए मेरे फर्जंद, क्या हाल है? अर्ज किया, अल्हम्दुलिल्लाह बखैर हूं। वजीफा की ताखीर की शिकायत भी की। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने दवात मंगाई थी ताकि तुम अपनी तकलीफ लिखकर भेजो। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजबूर था, क्या करता? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुआ पढ़ो। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि इस वाक़ये पर 1 हफ्ता भी ना गुजरा था कि हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला ने मेरे पास 1,50,000 भेज दिए। मैंने अल्लाह ताला की हम्द सना की और उसका शुक्र बजा लाया। फिर ख्वाब में दौलती दीदार से बहरामंद हुआ। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हसन, क्या हाल है? मैंने खुदा का शुक्र अदा करके वाक़या अर्ज कर दिया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपने खालिक से लौ लगाए उसके काम ऐसे ही बनते हैं। सबक। हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला के दिल में हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला का अदब व एहतराम था। आपने हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला का एक माकूल वजीफा मुकर्रर कर रखा था। 1 साल ताखीर हो जाने की वजह से आपने उसमें इजाफा फरमा दिया। यह भी मालूम हुआ कि हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला की खिलाफत व इमामत को जायज समझते थे, वरना आप हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला की तरफ से मुकर्रर किया हुआ वजीफा कभी कबूल न फरमाते। हिकायत नंबर 294, अच्छा सवार। एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला को, जबकि वो बच्चे थे, अपने कांधे मुबारक पर बैठा लिया। रास्ते में एक शख्स मिला। उसने जो इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर देखा तो कहने लगा, ए बच्चे, बड़ी अच्छी सवारी पर सवार हो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया, और सवार भी तो बड़ा अच्छा है। सबक। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यारे थे। उनसे प्यार रखना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करना है। हिकायत नंबर 295, खताकार का इनाम। एक दिन हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अपने दौलत खाने पर चंद लोगों के साथ मिलकर खाना तनाउल फरमा रहे थे। आपने अपने गुलाम को सालन लाने के लिए इरशाद फरमाया।
وہ لایا تو اچانک اس کے ہاتھ سے برتن گر گیا اور ٹوٹ گیا۔ سالن کا کچھ حصہ امام حسن رضی اللہ عنہ پر آ کر گرا۔ غلام یہ منظر دیکھ کر گھبرایا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نے اس کی طرف دیکھا، اس نے جھٹ سے یہ آیت پڑھی، غصہ پینے والوں، آپ نے فرمایا میں نے غصہ پی لیا۔ پھر اس نے پڑھا، اور لوگوں سے درگزر کرنے والوں، آپ نے فرمایا جاؤ میں نے معاف کر دیا۔ پھر اس نے پڑھا، اور احسان کرنے والے اللہ کے محبوب ہیں، آپ نے فرمایا جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا۔ سبق: اپنے ماتحتوں پر رحم کرنا چاہیے اور غصے کو بھی پی لینا اور خطا کار کو معاف کر دینا، اس پر احسان بھی کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کے محبوبوں کا کام ہے۔ امام حسن رضی اللہ عنہ اللہ کے محبوب تھے۔ حکایت نمبر 296، سخی گھرانہ۔ ایک مرتبہ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ حج کے لیے جا رہے تھے۔ جس اونٹ پر سفر کا سامان لدا ہوا تھا وہ اونٹ کہیں پیچھے رہ گیا۔ آپ سب بھوکے پیاسے تھے۔ آپ لوگ ایک بڑھیا کی جھوپڑی میں تشریف لے گئے اور فرمایا کچھ پینے کو ہے؟ اس نے عرض کیا ہاں ہے۔ اس بڑھیا کے پاس ایک بکری تھی۔ اس نے اس کا دودھ دو کر حاضر کیا۔ انہوں نے پیا اور پھر پوچھا کچھ کھانے کو بھی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ تیار نہیں ہے، اسی بکری کو ذبح کر کے کھا لیجئے۔ چنانچہ وہ بکری ذبح کی گئی اور اسے کھا کر آپ نے فرمایا بڑی بھی ہم قریش میں سے ہیں، جب اس سفر سے لوٹیں گے تو ہمارے پاس آنا، ہم تیرے احسان کا بدلہ دیں گے۔ یہ فرما کر آپ تمام لوگ روانہ ہو گئے۔ جب اس بڑھیا کا خاوند گھر پہنچا تو خفا ہو کر کہنے لگا تو نے بکری ان لوگوں کو کھلا دی جن کو تو جانتی بھی نہیں کہ وہ کون تھے۔ ابھی تھوڑے دن گزرے تھے کہ وہ میاں بیوی مفلسی کی وجہ سے مدینہ منورہ میں آ پڑے اور اونٹ کی لیڑیاں چن چن کر بیچنے لگے۔ ایک دن وہ بڑھیا کہیں جا رہی تھی کہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھ کر پہچان لیا۔ اسے بلا کر آپ نے فرمایا بڑی بھی مجھے پہچانا؟ اس نے عرض کیا نہیں۔ آپ نے فرمایا میں وہ شخص ہوں جو فلاں دن تمہارا مہمان ہوا تھا۔ بڑھیا نے بغور دیکھا اور بولی ہاں ہاں پہچان گئی، واقعی آپ میری جھوپڑی میں تشریف لائے تھے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نے حکم فرمایا کہ 1000 بکریاں خرید کر اس بڑھیا کو دے دی جائیں اور ساتھ ہی 1000 دینار نقد بھی دیے جائیں۔ چنانچہ تعمیل ارشاد کی گئی اور بڑھیا کو 1000 بکریاں اور 1000 دینار دے دیے گئے۔ پھر حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نے اپنے غلام کو ساتھ کر کے اس بڑھیا کو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے پاس بھیج دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا کہ بھائی صاحب نے تمہیں کیا دیا؟ بڑھیا نے جواب دیا 1000 بکریاں اور 1000 دینار۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے بھی 1000 بکریاں اور 1000 دینار اس بڑھیا کو عنایت فرمائے۔ پھر آپ نے غلام کے ساتھ اس بڑھیا کو حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ کے پاس بھیج دیا۔ انہوں نے پوچھا دونوں بھائیوں نے تمہیں کیا دیا؟ وہ بولی 2000 بکریاں اور 2000 دینار۔ حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ عنہ نے اس کو 2000 بکریاں اور 2000 دینار عطا فرما دیے۔ وہ بڑھیا 4000 بکریاں اور 4000 دینار لے کر اپنے خاوند کے پاس آ گئی اور کہنے لگی یہ انعام ان سخیوں نے عنایت فرمایا ہے جن کو میں نے وہ بکری کھلائی تھی۔ سبق: اہل بیت اعظام کا گھرانہ سخی گھرانہ ہے۔ بڑھیا نے بغیر جانے پہچانے صرف ایک بکری کھلائی اور اہل بیت کی سخاوت سے مالا مال ہو گئی۔ پھر جو لوگ ان پاک لوگوں کو جان پہچان کر ان کے نام کسی نیاز یا ایصال کا اہتمام کریں
وہ کیوں نہ دین و دنیا میں کامیاب ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے YouTube پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔